अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। आखिरी चंद लम्हात रह गए नाज़रीन, फैसला कुन घड़ियां आ चुकी हैं। फैसला आर होगा या पार, या तो फिर ये 76 साल से जिन कुत्तों ने शेर की खाल पहन रखी है, या तो वो इस मुल्क से भागेंगे, तो या फिर आप अवाम जो उनसे हमेशा के लिए गुलामी का तोग पहन लेगी। ये आपके ऊपर है। आज मैंने फैसला किया है कि मैं आपसे वो चंद लम्हात शेयर कर लूं, क्योंकि मैंने आपको बार बार आपको बताया, पिछले 6 महीने से जब से इमरान खान साहब जेल में गए हैं, वो सारे का सारा जो मलबा है, वो सारे की सारी वो जो जिम्मेदारी है, वो मैंने अपने कंधों पे ले रखी थी। आपको बार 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 आपको समझाया कि ये आर्मी कैसे ऑपरेट करती है, ये जर्नैल जो हैं ये कैसे पावर में आते हैं, ये कैसे आपके ऊपर हुक्मरानी करते हैं, और ये कैसे सिविल गवर्नमेंट्स को चलाते हैं। जिन लोगों को आप लोगों ने सरों के ऊपर अपना ताज बनाकर रखा हुआ है पिछले 76 सालों से, वो एक्चुअल में शेरों की शक्ल में, शेरों की खाल में कुत्ते हैं। ये लोग वो हैं जो आपकी आंखों में मीडिया के जरिए से धूल झोंकते आए हैं। इन्होंने पाकिस्तान के बानी को कत्ल कर डाला, ज़ियारत में जहर देकर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को। उनकी बहन को जलीलो रुसवा किया। जब वो बहन इस कोर कमांडर लाहौर का यानी जिन्ना हाउस का अपना चार्ज लेने आई, कब्जा लेने आई, तो इन्होंने उनको बड़े गंदे अल्फाज से पुकारा। ये वही जर्नैल हैं जो आप ही की माओ, बहनों, बेटियों, भाइयों, शोहरों को उठाते हैं और मिसिंग कर देते हैं। ये वही जर्नैल हैं जो कि सियासतदानों की बेटियों के साथ रंगरलियां मनाते हैं। ये वही जर्नैल हैं जो कि IMF से कर्जा लेने के लिए सिविल गवर्नमेंट को भेजते हैं और उस कर्जे का 90% खुद खा जाते हैं। यही वो जर्नैल हैं जिन्होंने आज तक पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके रखा। यही वो टोला है 225 लोगों का, चोर, ठग, डकैत और लुटेरों का, जिन्होंने पाकिस्तान की कौम को एक मजलूम कौम बना दिया हुआ है। खुद मुख्तार नहीं, मजलूम कौम बना दिया हुआ है। और फिर कायदे आजम के बाद एक और शख्स आया, 76 साल गुजरने के बाद एक और शख्स आया, इसका नाम इमरान खान है। जब इसको ये पता चला इन जर्नैलों को कि इनकी कोई कमजोरी हमारे हत्थे नहीं चढ़ रही, तो क्यों ना एक और प्लान बनाया जाए इसको अंदर करने का। अगर इस शख्स ने इस गरीब कौम को अमीर बना दिया, इस मुल्क को तरक्की की राह पे गामजन कर दिया, इस मुल्क के कौम को अंधेरे से निकालकर रोशनी में खड़ा कर दिया, तो हमारी कौन सुनेगा, हमारी कौन मानेगा। हमारा जो जागीदाराना ये जुल्म, जबर और बर्बरियत का जो निजाम हमने बना रखा है, उसको कौन सुनेगा। तो यही वजह थी कि जनरल बाजवा ने इमरान खान के खिलाफ प्लान करके उसको $300 मिलियन में बेच दिया। प्लान इसने खुद बनाया, जैसे आर्किटेक्ट प्लान बनाता है, लकीरें खींचता है, इसी तरीके से इसने पेपर के ऊपर वो प्लान बनाकर टेबल किया अपने पाकिस्तान के दुश्मन मालिक के सामने, और वहां से 300 मिलियन यूं समेटे जैसे कोई जुए की टेबल से पैसे समेटता है। यूं समेटे और निकल गया। पीछे उसने अपने ये इजिप्शियन, मिस्री फिरौनों को छोड़ दिया। आप खुद बड़ा चला गया और फिर ये दूसरे फिरौन छोड़ गया, आसिम मुनीर की शक्ल में, DG ISI नदीम अंजुम की शक्ल में। अब इन्होंने $300 मिलियन लिए अमेरिका में 2 महीने पहले, और उसके साथ साथ $800 बिलियन वो भी समेटे। किस लिए? कौमी असासों को बेचकर। तमाम चीजें मैंने बताई। फिर मैंने अभी आपको बताया कि जब ये इलेक्शंस का मौसम शुरू हुआ कि ये PTI को शिकस्त देंगे, उनके लोगों को उठाएंगे, तशद्दुद होगा, सरेआम तशद्दुद होगा। आप हर जगह देख रहे हैं, किसी ना किसी शहर, किसी ना किसी सूबे में रोजाना की बुनियाद पर अवाम के ऊपर तशद्दुद हो रहा है, चाहे वो रैलियां हो, जलसे हो, जुलूस हो, कन्वेंशन हो, कोरन मीटिंग्स हो, या फिर पब्लिक खुद ब खुद बाहर आई हो। आंसू गैस का कहा, आंसू गैस मारी जा रही है।
یہ لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے، لوگوں کو گھروں سے راتوں کے وقت اٹھایا جا رہا ہے، اور میں نے یہ 6 مہینے سے آپ کو وہ شعور دے رہا تھا جو عمران خان صاحب چھوڑ گئے تھے۔ عمران خان صاحب کو اندر کر دیا، ان کی بیوی کو مریم نواز کی خواہش پر اندر کر دیا، نواز شریف کو بھی بیچ میں تھوڑی سی لات لگانی پڑی کہ میری بھی یہی خواہش ہے یہ اندر ہو جائے۔ ان کی خواہشات پوری کرتے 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 25 کروڑ عوام کا بیڑا غرق کر ڈالا ان جرنیلوں نے۔ یہ وہ اصل مجرم ہیں، یہ وہ اصل مجرم ہیں جو کہ آپ کے ارد گرد بھیڑیوں کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ صرف اور صرف 250 بھیڑیے ہوتے ہیں، یہ ہوتے ایکچوئل کتے ہیں، انہوں نے شیروں کی کھالیں پہن رکھی ہیں، کبھی یہ شیر دکھائی دیتے ہیں تو کبھی بھیڑیے۔ میں نے ان کے جو بھیڑیوں والی روپ تھا وہ میں نے آپ کو دکھایا، پچھلے 6 مہینے سے میں اس کے اوپر محنت کر رہا ہوں کہ میرے عوام کو، میرے پاکستانیوں کو یہ پتا چل سکے، ان کا اصل روپ دکھائی دے سکے۔ میجر جنرل فیصل نصیر جو کہ ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم، اور پھر یہ ندیم انجم ہیڈ کوارٹر آئی ایس آئی میں مجرے کرواتا ہے۔ یہ جو میجر جنرل فیصل نصیر ہے یہ سیاستدانوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ رنگ رلیاں مناتا ہے، جن میں ایک مریم نواز بھی ہے۔ ایک نے اپنے رزسٹ کیا، ختیجہ شاہ نے، وہ اس کو فوراً سے پہلے اس کو باہر نکال دیا جیل سے اور رہائی دے دی۔ کیوں؟ کہ اب اس نے شور مچانا شروع کر دینا تھا کہ کہیں ہمارا بھانڈا نہ پھوٹ جائے، میرے چہرے کے اوپر لگی ہوئی، یعنی کہ وہ جو اس نے ناخن مارے تھے یہ ڈرٹی ہیری کے چہرے پہ، وہ کہیں سامنے نہ مجھے لانے پڑ جائے میڈیا کے۔ عاصم منیر امریکہ میں جاتا ہے اور یعنی فون کرتا ہے قاضی کو، عمران خان کو کسی بھی کیس میں جلد سے جلد 10 سے 11 سال کی سزا دے۔ یہ میں نے آپ کو بنا کر دیا تھا، یہ ویڈیو بنا کر دی تھی۔ اب یہ ڈیسائیسو موڈ آ چکا ہے، یا تو حقیقی آزادی یا پھر ہمیشہ حقیقی غلامی۔ اس شخص نے جس کو 200 سے زیادہ مقدموں میں ملوث کر کے اس کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے، کیا وہ پرامن ہوگا؟ اس کے دماغ سے سوچیں، اس کے دماغ سے سوچیں۔ میں نے آپ کو تقریباً 1 مہینہ پہلے ویڈیو بنا کر دی کہ عمران خان صاحب اب وہ عمران خان صاحب نہیں رہے، اور کل آپ سن لیں ایک اور اسکالر نے، ایک اور عالم نے آ کر بیان دیا ہے میڈیا پہ کہ عمران خان صاحب وہ شخص نہیں رہا۔ عمران خان صاحب کے دماغ سے سوچیں، کیا وہ اس وقت پرامن رہتے جب ان کی عوام کے اوپر گولیاں برسائی جاتی، آنسو گیس پھینکی جاتی، لاٹھی چارج کیا جاتا؟ کیا وہ جلسے جلوس کرنے بند کر دیتے؟ کیا وہ عوام کو باہر نکالنا سڑکوں پہ بند کر دیتے؟ کیا وہ پرامن ہو کر گھر میں بیٹھ جاتے؟ جس شخص کو پتا ہو کہ میرے اوپر 20 سے 25 سال کی اب عمر قید لگ گئی ہے، وہ پرامن ہوگا؟ یہ تمام کے تمام جتنے لوگ ہیں، تمام لوگ، میں آج کسی کو بھی بخشنے نہیں والا، یہ میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، یہ میری طرف سے آپ کو بریکنگ نیوز میں بتا رہا ہوں۔ یہ سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ کے ٹٹو بن چکے ہیں جو باہر آ کے کہہ رہے ہیں کہ پرامن رہیں۔ یہ ان کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں تاکہ ان کی جان بچی رہے، جو رہ گئے ہیں پیچھے، جو لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی، تاکہ ان کی جان بچی رہے۔ یہ ہے آج کی بریکنگ نیوز۔ یہ آپ کو باہر نکالنا ہی نہیں چاہتے، یہ آپ کے ساتھ دشمنی پہ اتر آئے ہیں۔ اب آپ نے خود نکلنا ہے۔ اب آپ کو میں نے ان کے چہرے دکھا دیے ہیں، ہر ایک شخص کا میں پچھلے 6 مہینے سے آپ کو چہرہ دکھاتا آیا ہوں، آرمی چیف سے لے کر مریم نواز تک، تمام کے چہرے میں نے یعنی کہ بے نقاب کیے ہیں۔ اور اب وقت آن پہنچا ہے کہ آپ نے ان شیر کی شکل میں، شیر کی کھالوں میں چھپے ہوئے کتوں کو اپنے سر پہ مسلط رکھنا ہے، یا آپ نے واقعی عمران خان صاحب والی کی حقیقی آزادی لینی ہے۔ وہ شخص قید ہو کر بھی آزاد ہو گیا، آپ آزاد ہو کر بھی قید ہیں اس وقت۔ اب آپ فرق سمجھ لیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ ان کے پاس اتنی جگہ ہے کہ یہ 25 کروڑ عوام کو جیلوں میں ڈال سکیں؟ نہیں، یہ میں نے آپ کو ویڈیو بنا کر دی تھی کہ یہ شخص خود ڈرا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ خود ڈری ہوئی ہے، آپ اس ڈرے ہوئے اسٹیبلشمنٹ سے آپ خود ڈر رہے ہیں۔ خبر میں آپ کو بریک کرتا ہوں۔
आर्मी चीफ अब अपना बैग पैक करके बिल्कुल रेडी बैठा हुआ है। हर प्लान ए प्लान बी तैयार हो चुका है। प्लान ए जो सा है, प्लान बी जो है वो कल के नतीजे के बाद स्टार्ट होगा। अगर तो नतीजा उसके मर्जी के मुताबिक आया, आवाम जो पुरअमन रही और उनकी धांधली को होने दिया, तो फिर वो जम जाएगा यहीं पे। पहली ब्रेकिंग न्यूज। दूसरी, आवाम वो इंतजार कर रहा है कि अब जो है मैं देखूंगा कि अगर मूड जो सा है मेरी धांधली के बाद अगर हालात खराब होते हैं, आवाम बिफरती है, तो उसने अपना जो बैग शैग सब कुछ पैक कर लिया है वो भाग जाएगा अपनी फैमिली समेत। ये ब्रेकिंग न्यूज में आपको दे दी है। प्लान ए के पे ऊपर इस वक्त होगा कि जब आप उसको धांधली करने देंगे इनको। आपने देखा नहीं कि ये कैसी कैसी फिल्में चला रहे हैं चैनल्स के ऊपर। तमाम गवर्नमेंट जो सी है वो ये आपको तरबियत दे रही है कि फलां फलां के पास असला होगा, फलां फलां जो सी आर्मी के पास असला होगा, आपके पास असला नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, यानी कि तुम समझते हो कि जिसको चाहे वो शिकार करें। वाह, नहीं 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 नहीं। अब आपने जो पकड़ना है डंडा, जो आपने पकड़ने हैं कीलों वाले डंडे और तेजाब, पेट्रोल, जो कुछ आपके हाथ में आता है, जो कुछ आपने हकीकी आजादी हासिल करना है, कुर्बानी आपको देनी है। कुर्बानी से मुराद ये नहीं कि आपने सिर्फ मरना ही मरना है, नहीं, कुर्बानी लेनी भी है, ये भी याद रखें। इस मुल्क को आजाद करने के लिए पहले फरंगियों से आजाद करवाया था, अब जो से फिरौनों की बाकियात से आजाद करवाना है, तो इनसे कुर्बानी आपने लेनी है। पाकिस्तान को आजाद करना है ना, या करवाना है, तो इनकी कुर्बानी आपने लेनी है। मैं उस कुर्बानी की बात कर रहा हूं। मैं उस कुर्बानी की बात नहीं कर रहा जिसमें मिलियंस ऑफ लोग मर गए थे 1947 में। मैं नई स्टाइल की हाइब्रिड, ये टर्न द टेबल करना है आपने। अब टाइम चेंज हो चुका है। अब आपकी बिफरे हुए ये जो लावा काफी महीनों से पक रहा है ना, जो वो शख्स बैठा हुआ इंतजार कर रहा है अंदर, उसके लिए अब रिजल्ट का टाइम आ गया है। कि ये कौम जो कहती थी कि मेरी रेड लाइन है, अब वक्त आ गया है अपनी रेड लाइन को बचाने का, इस मुल्क को बचाने का, अपनी नस्लों को बचाने का। क्योंकि ये मुल्क हमारा है, ये देश हमारा है और इसको हमने संवारा है। इन कुत्तों ने, इन जर्नैलों ने, इन खबीसों ने नहीं संवारा। नवाज शरीफ जब लास्ट टाइम भागा था इस मुल्क से, जब इसको मुल्क बदर किया गया था, इंडिया के जरिए से खरबों रुपया रूट के निकल गया था। ये इंडिया के जरिए से मनी लॉन्ड्री की गई थी। और फिर वो जिस अकामे की बात करते हैं उसके साथ जो बैंक अकाउंट जुड़ा हुआ है उसकी कोई बात नहीं करता। उसकी भी मैंने आपको बताई थी। उसमें से मिलियंस ऑफ डॉलर, अरबों खरबों रुपया पाकिस्तान के खजाने से लूटकर एमसीबी बैंक से उस अकाउंट में रखा गया था जो इसके अकामे वाले अकाउंट के साथ यूएई में जुड़ा हुआ था, दुबई में। उसकी कोई बात नहीं करता। ये वो लोग हैं, कातिल है, सानिया मॉडल टाउन। उसके अलावा बेशुमार, अभी रिसेंटली इस मरियम नवाज ने अपनी काले हबशी को उसमें कत्ल कर डाला जाती उम्रा में। ये तो कातिल लोग हैं। वो जो जरदारी है, उसने भुट्टो के नाम को आज तक मरने नहीं दिया। वो मर चुका है, खप चुका है, उसकी हड्डियां शड्डियां सब कुछ गल गई होंगी। उसको वो कहता भुट्टो जिंदा है। और भुट्टो क्या नबी था वो, नौजुबिल्लाह मिन जालिक, जो आज तक जिंदा है वो? या वो खुदा है जो आज तक जिंदा है? इस शख्स ने तमाम खानदान को मारा और आज अपने खुसरानुमा बेटे को वज़ीर आज़म बनाने के ऊपर लगा हुआ। क्या आप चाहते हैं कि उसका बेटा या उसकी बेटी या वो खुद इस मुल्क की कुर्सी पर बैठ जाए? क्या आप ये ही चाहते हैं? तो फिर नहीं चाहते तो फिर निकलना पड़ेगा और इनको उड़ा देना पड़ेगा। और ये पुरअमन वाला काम जो है ना, इसको छोड़ दें। अब पीटीआई की लीडरशिप भी आपको कहती रहे ना, मैंने आपको ब्रेकिंग न्यूज दे दी थी कि ये लोग एस्टेब्लिशमेंट के कहने में आकर पुरअमन रह रहे हैं। क्यों पुरअमन? किस बात का पुरअमन? आपने अपनी नस्लों को गुलाम बनाना है, आपने अपने आबाओ अजदाद को गुलाम बनाना है जो कि अभी तक जिंदा हैं। आपने माओ बहनों बेटियों का रेप करवाना है इनको सरों पे बिठा के? नहीं। अपने बेटों को, अपने शोहरों को, अपने भाइयों को मरवाना है इनके हाथों? नहीं। अब इनसे कुर्बानी लेने का वक्त आ गया है। ये कुर्बानी आपको इनसे लेनी पड़ेगी। इनको उठा उठा के मारना पड़ेगा। कल जो सा है, कल ये आपको
ڈرائیں گے، آرمی آپ کو پولنگ سٹیشنز کے باہر نظر آئے گی، پولیس کی گاڑیاں نظر آئیں گی، آپ نے بالکل پرواہ نہیں کرنی، ان کو بالکل پرواہ نہیں کرنی، ان کو مارنا ہے، آپ کو ایک ڈنڈا مارے نا، اس کو اوپر 400-500 آدمی پڑ جائے۔ آپ نے کے پی کے میں لوگوں کو، غیرت مندوں کو دیکھ لیا، پٹھانوں کو، وہ سارے پڑ جاتے ہیں، آپ کے ہاتھ میں جو کچھ آئے پھر ماریں، ورنہ وہ جو ہماری بیٹیاں بہنیں اندر ہیں، سنم جاوید طیبہ جیسی سینکڑوں ویمن، ہزاروں کے حساب سے اندر رکھی ہوئی انہوں نے، وہ کیسے باہر نکلیں گی؟ کیسے نکالیں گے ہم ان کو؟ آرمی چیف حافظ ایسا نہیں کر سکتا، آرمی چیف حافظ ایسا نہیں کر سکتا۔ کس میں لکھا ہوا ہے؟ کون سی قرآن کی آیت میں لکھا ہوا ہے کہ حافظ جون سا ہے اس کی حفاظت کا ذمہ، اس سے اچھے کام کرانے کا ذمہ اللہ نے اپنی ذمہ رکھا ہوا ہے؟ کس حدیث میں لکھا ہوا ہے؟ مجھے بتا دیں، کس اسکالر نے کہا ہے کہ حافظ ایسا کام نہیں کر سکتا، وہ زانی نہیں ہو سکتا، وہ شرابی نہیں ہو سکتا، وہ قاتل نہیں ہو سکتا، وہ جواری نہیں ہو سکتا، وہ ریپسٹ نہیں ہو سکتا؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ کون سی آیت یا کون سی حدیث میں لکھا ہوا ہے؟ مجھے بتا دیں۔ یہ بیٹھے ہوئے بڑے بڑے علماء کرام حرامزادے، ان کو پتہ نہیں ہے کہ ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے کیا ہوتا ہے؟ یہ قومیں، یہ آپ فلسطین پہ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا ہوا ہے ان کے اوپر؟ ان کو کس چیز نے مارا ہوا کئی دہائیوں سے؟ میں خود بچہ تھا جب سے وہ ان کے اوپر یہ عذاب آیا ہوا ہے، یہ مصیبت اللہ تعالیٰ نے مسلط کی ہوئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ نا انصاف تھے، منصف انصاف نہیں کرتے تھے، اس میں انصاف ختم ہو گیا تھا اس ملک میں، اور یہی پاکستان میں ہو رہا ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ایٹمی اثاثے بھی بکیں؟ ان کتوں کی وجہ سے، ان جرنیلوں کی وجہ سے، کیونکہ $800 بلین کا سودا ہو چکا ہے، 18 رکنی ٹیم پاکستان میں موجود ہے، اور آج بھی میری بات پہ یقین نہیں کیا جا رہا۔ کیا ثبوت چاہیے؟ کہتے ہیں ثبوت دو، تمہارے سامنے ثبوت ہے، عمران خان جیل میں ہے، حق پہ کھڑا ہو کے جیل میں گیا ہے، اس سے بڑا ثبوت اور کیا ہو سکتا ہے؟ کس بات کی؟ بے گناہی کی سزا اس بھگت رہا ہے وہ، اتنے بڑے ثبوت ہونے کے باوجود وہ لوگ جو مجھ سے ثبوت مانگتے ہیں، یہ ہے وہ ثبوت۔ پہلے اس کو جا کے یعنی اس کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کو ختم کرو، بعد میں میرے آ کر میرے پاس سے ثبوت ملا۔ تمہاری اتنی اوقات نہیں ہے کہ تم میرے سے ثبوت مانگو۔ میں تو وہ شخص ہوں جس نے پچھلے 6 مہینے سے پوری ISI کو ناگو تک چنے چبا رکھے ہیں۔ یہ آرمی چیف منیر مستری، اس کی جو ان سے سانس خشک ہو جاتا ہے جب بھی میری ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے، اس کو پتا ہے کہ یار یہ میری بخشی ادھیڑ دے گا، اور آپ میرے سے ثبوت مانگتے ہیں؟ ان کو چہروں کے نہیں دیکھتے کہ ڈاکٹر علی نے ان کے بخیے ادھیڑ رکھے ہیں پچھلے 6 مہینوں سے؟ یہ آقاؤں کو، اپنے فرعونی جو ان سے ہیں مغربی آقاؤں کے آگے سر جھکاتے ہیں، یہ کتے غلیظ انسان۔ آپ نے اپنے، اگر ان کی نوکری بھی کر رہے ہیں، ان کے میڈیا ہاؤس میں بھی کام کر رہے ہیں، کرتے رہیں، جواب آپ کو دینا پڑے گا، کیونکہ ان کے پلان میں آپ بھی شامل ہیں جو مجھ سے سوال کرتے ہیں اور مجھے یہ کہتے ہیں کہ یہ بات غلط ہے۔ یہ ڈیسائزو مومنٹ آ چکا ہے، یہ فیصلہ کن گھڑی ہے، یا تو آپ نے مرنا ہے یا مارنا ہے۔ آپ کے پاس 2 آپشن رہ گئی ہیں، 2 آپشن کے علاوہ آپ کے پاس کچھ باقی نہیں بچا، کچھ باقی نہیں بچا آپ کے پاس۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، غلامی یا پھر حقیقی آزادی۔ اگر آپ آج کھڑے ہو گئے کل ان غلیظ حکمرانوں کے سامنے، ان جرنیلوں کے کتوں کے سامنے جو آپ کو آرمی کے گاڑیوں میں، ٹرکوں میں نظر آئیں گے، تو پھر آپ کی آزادی ہوگی، وہ بندہ جو ہے جیل میں ہے وہ بھی چھوٹ جائے گا۔ اگر آپ ان کے سامنے نہ کھڑے ہوئے، آپ نے اپنا حق نہ چھینا، اپنی آزادی کل نہ چھینی، اور ان کو اپنی طاقت نہ دکھائی، تو یقین مان لیں یہی ٹرکوں والے کل آپ کے باپ بن کے آپ کے اوپر حکمرانی کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ اللہ کا دین، اللہ کا قرآن، اللہ کا نبی، اور پاکستان کے تمام معصوم عوام سارے کے سارے زندہ باد۔ اور یہ آرمی کے جرنیل، یہ کتے، یہ چور، یہ ٹھگ، یہ ڈکیت، یہ لٹیرے، یہ کرنیل، یہ برگیڈیئر، یہ سارے جرنیل، یہ سارے سیاستدان، یہ 14-15 جماعتوں کی PDM، سارے کے سارے مردہ آباد۔